अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज हम बात करने वाले हैं हज़रत सालिह अलैहिस्सलाम और कौम समूद के बारे में। कौम समूद अपने आलिशान महलात, सरसब्ज़ शादाब खेत खलियान, खूबसूरत मुर्ग़ारों और नेमतों की फरावानी के सबब गुरूर, तकब्बुर और सरकशी के नशे में चूर थे, और चूँकि तकब्बुर और कुफ्र का चुली दामन का साथ है तो ये भी इब्लीस के पैरोकार बन गए। हालांकि कुछ ही अरसा पहले कौम आद पर कहर इलाही के मंजर उनके सामने थे। ये भी अपने हाथों से तराशे हुए पत्थर के खुदाओं की इबादत करते थे। उनके माशरे से हक़ व इंसाफ नापिद हो चुका था। बेहयाई, फहाशी आखिरी हुदूद छू रही थी। मुक़द्दस इंसानी रिश्तों का एहतराम ख़त्म हो चुका था। रक़्स व सुरूद, ऐश व इशरत, शराब व शबाब उनकी ज़िंदगी के लाजमी जुज़ बन चुके थे। ऐसे में अल्लाह ताला ने उस कौम ही में से एक खुदा तरस्त और बहुत नेक इंसान हज़रत सालिह अलैहिस्सलाम को नबूवत के मनसब पर फाइज फरमाया। कुरान करीम में इरशाद बारी ताला है, और हमने कौम समूद की तरफ उनके भाई सालिह को भेजा। दीगर नबियों की तरह हज़रत सालिह अलैहिस्सलाम ने भी अपनी कौम को राह रास्त पर लाने की बहुत कोशिश की। वो दिन रात उन्हें समझाते रहें कि ए मेरे कौम, तुम अल्लाह की इबादत करो, उसके सिवा तुम्हारा कोई माबूद नहीं है। उसी ने तुमको पैदा किया और आबाद किया, तो उससे मग़फ़िरत मांगो और उसके आगे तौबा करो। बेशक मेरा परवरदिगार नज़दीक भी है और दुआ का कबूल करने वाला भी। इस पर कौम उनके खिलाफ हो गई और यूं गोया हुई। उन्होंने कहा, ए सालिह, इससे पहले हम तुमसे कई तरह की उम्मीदें रखते थे, अब वो मुनक़ता हो गई। क्या तुम हमको उन चीज़ों से मना करते हो जिनको हमारे बुज़ुर्ग पूछते चले आ रहे हैं, और जिस बात की तरफ तुम हमको बुलाते हो उसमें हमें कोई शुबा है। हज़रत सालिह अलैहिस्सलाम की मुसलसल वअज़ व नसीहत और उसके नतीजे में गरीब लोगों का ईमान लाना कौम समूद के सरदारों के लिए तशवीश का बाइस था। दरअसल गुरूर और तकब्बुर के दलदल में धसे ये लोग इस बात का तसव्वुर भी नहीं कर सकते थे कि कोई आम आदमी इस तरह महफिलों और चौक चौराहों पर खड़ा होकर उनके आबा व अजदाद के खुदाओं की नफ़ी करे और सिर्फ एक अनदेखे रब की इबादत की बात करे। चिनांची इस मसले का हल ढूंढने के लिए सब सरदार सर जोड़कर बैठे हैं, और फिर मुत्तफ़िक़ा तौर पर एक नतीजे पर पहुंचने के बाद उन्होंने हज़रत सालिह अलैहिस्सलाम को बुलाया और कहा, ए सालिह, अगर तुम अल्लाह के सच्चे पैगंबर हो तो हमको कोई ऐसा मोजिज़ा दिखाओ जिसे देखकर हमें तुम पर यकीन आ जाए। हज़रत सालिह अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए मेरे कौम के लोगों, तुम क्या मोजिज़ा देखना चाहते हो? उन्होंने कहा कि हम चाहते हैं ये जो सामने चट्टान है, इसमें से एक ऐसी ऊँटनी बरामद करो जो बच्चा दे, हम सब के लिए दूध मुहैया करे और इसमें फ़लाँ फ़लाँ खूबियाँ हों। हज़रत सालिह अलैहिस्सलाम ने उनसे फरमाया, अगर मैं तुम्हारी शर्त पूरी कर दूं तो क्या तुम अल्लाह पर ईमान ले आओगे? उन्होंने जवाब दिया, हाँ, हम तुम्हारी रब पर ईमान ले आएंगे। हज़रत सालिह अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला के हुजूर गिड़गिड़ा कर दुआ फरमाई और अपनी कौम की फरमाइश पूरी करने की इल्तिजा की। अल्लाह ताला ने अपनी नबी की दुआ कबूल फरमाई और देखते ही देखते चट्टान शक हो गई और उसमें से एक तवील क़ामत खूबसूरत ऊँटनी बरामद हुई, जिसमें वो सब खूबियाँ थी जिनकी कौम समूद ने फरमाइश की थी। यह मंजर देखकर कौम समूद लाजवाब हो गई। इस मौके पर कौम के सरदारों में से एक जिंदा बिन उमरू बिन महलात बिन लबैद अपने चंद साथियों के साथ ईमान ले आया, लेकिन अक्सर अपनी हद दर्मी पर कायम रही और उससे जादू का कमाल जाहिर करती रही। इस मौके पर हज़रत सालिह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से फरमाया, ए मेरे कौम, यह अल्लाह की भेजी हुई ऊँटनी है जो तुम्हारे लिए एक मोजिज़ा है। अब तुम इसे अल्लाह की ज़मीन में खाती हुई छोड़ दो और उसे किसी तरह की तकलीफ़ न देना, वरना अल्लाह का अजाब तुम्हें फौरी पकड़ लेगा। ऊँटनी और उसका बच्चा सारा दिन नखलिस्तान में चरते रहते थे। सब कबीले वाले पेट भर कर ऊँटनी का दूध पीते, लेकिन कम ना होता था। हज़रत सालिह अलैहिस्सलाम ने कुएँ के पानी को भी तकसीम कर दिया था। एक दिन ऊँटनी पानी पीती और एक दिन समूद के लोग। जब ऊँटनी पानी पीने आती तो वो कुएँ का सारा पानी पी जाती। कुरान करीम में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, सालिह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से कहा, देखो ये ऊँटनी है, एक दिन उसकी पानी पीने की बारी है और एक दिन तुम्हारी, और इसको कोई तकलीफ़ न देना, नहीं तो तुमको सख्त अजाब आ पकड़ेगा। कुछ ही अरसे बाद कौम समूद को ऊँटनी की मौजूदगी खटकने लगी। उन्हें अपने हरे भरे नखलिस्तानों में आज़ादी से घूमती फिरती ऊँटनी एक आंख न बाती, और जब वो ये देखते कि अपनी बारी आने पर ऊँटनी एक ही सांस में पूरे कुएँ का पानी पी जाती हैं तो हैरान होकर उसे जादू से तशबीह देते हैं।
آخرکار شیطان کے اکسانے پر انہوں نے اونٹنی سے جان چھڑوانے کی تدابیر سوچنے شروع کر دی، اور اس کا ایک ہی حل تھا کہ اس سے ہلاک کر دیا جائے۔ مگر کیسے؟ قوم سمود کے سردار یہ کام خود اپنے ہاتھوں انجام دینے کو تیار نہ تھے، تو انہوں نے دو نہایت اونچے اور مالدار خاندان کی عورتوں کو راضی کیا کہ وہ قوم کے کسی نوجوان سے یہ کام کروائیں، جس پر ان عورتوں نے دو اوباش اور شراب و شباب کے رسیہ نوجوانوں کو اونٹنی کے قتل پر آمادہ کیا، جن کے ساتھ مزید 7 اوباش نوجوان شامل ہو گئے۔ قرآن پاک کی سورہ نمل میں اللہ تعالیٰ نے حضرت صالح علیہ السلام کا واقعہ بیان کرتے ہوئے فرمایا، شہر میں 9 افراد کی ایک جماعت تھی جو ملک میں فساد مچاتے پھرتے تھے اور اصلاح نہیں کرتے تھے، اور پھر حسب پروگرام ایک دن یہ 9 افراد اونٹنی کے انتظار میں کنویں کے پاس گھات لگا کر بیٹھ گئے، جبکہ قوم کے لوگ اللہ کے عذاب کے ڈر سے چھپ کر یہ منظر دیکھنے لگے۔ جب اونٹنی کنویں کے قریب آئی تو مسدہ نامی شخص نے تیر چلایا جو اس کی پنڈلی میں پیوست ہو گیا اور ٹانگ سے خون کا فوارہ جاری ہو گیا۔ اونٹنی کو زخمی دیکھ کر باقی لوگ خوف زدہ ہو کر پیچھے ہٹ گئے۔ یہ منظر دیکھ کر دونوں عورتیں آگے بڑھیں اور مردوں کو برا بھلا کہنا شروع کر دیا، جس پر قبیلے کا سب سے قوی شخص قدار بن سالف آگے بڑھا اور تلوار کے ایک بھرپور وار سے پچھلے پاؤں کے اوپر کا حصہ کاٹ ڈالے۔ اونٹنی شدید زخمی ہو کر زمین پر گر پڑی اور ایک زوردار چیخ ماری۔ اسی اثنا میں زخمی اونٹنی کو گھیرے میں لے کر اس پر نیزوں اور تلواروں کے لاتعداد وار کیے گئے، جس سے وہ ہلاک ہو گئی۔ ادھر اس کا بچہ بھاگتا ہوا پہاڑ پر چڑھا اور چیخیں مارتا غائب ہو گیا۔ ایک روایت یہ بھی ہے کہ ان درندوں نے پیچھا کر کے اسے بھی مار ڈالا۔ اونٹنی کے قتل کے بعد جب ان لوگوں نے دیکھا کہ کوئی عذاب نازل نہیں ہوا تو مارے خوشی کے دیوانے ہو گئے اور جشن مناتے ہوئے چیخ چیخ کر حضرت صالح علیہ السلام کو چیلنج کرنے لگے کہ تم جس عذاب سے ڈراتے ہو اسے لا کر دکھاؤ۔ قرآن پاک میں ارشاد بار تعالیٰ ہے، آخر انہوں نے اونٹنی کے کونچے کاٹ ڈالے اور اپنے پروردگار کے حکم سے سرکشی کی اور کہنے لگے کہ صالح جس چیز سے تم ہمیں ڈراتے تھے، اگر تم اللہ کے پیغمبر ہو تو اسے ہم پر لے آؤ۔ اونٹنی کے قتل کی خبر سن کر حضرت صالح علیہ السلام آبدیدہ ہو گئے اور فرمایا، اس بدنصیب قوم کو اب اللہ تعالیٰ کے عذاب سے کوئی نہیں بچا سکتا۔ ادھر سمود کے لوگوں کی دیدہ دلیری اور جرأت میں مزید اضافہ ہو گیا تھا۔ ان کے دل سے ڈر اور خوف نکل چکا تھا، چنانچہ انہوں نے اسی رات حضرت صالح علیہ السلام کو بھی قتل کرنے کا پروگرام بنا لیا تھا تاکہ اونٹنی کے ساتھ ان کا بھی قصہ ختم ہو جائے۔ وہ 9 افراد ایک پہاڑ کی گھاٹی میں چھپ کر بیٹھ گئے تاکہ جب حضرت صالح علیہ السلام وہاں سے گزرے تو انہیں قتل کر دیں، مگر کائنات کے مالک اللہ قوم سمود کے ہر مکر و فریب اور شیطان کی چال بازیوں سے خوب واقف تھا، چنانچہ پہاڑ سے ان پر پتھر برسائے گئے جن سے وہ سب ہلاک ہو گئے۔ دوسرے دن جب لوگوں کا وہاں سے گزر ہوا تو دیکھا کہ 9 کے 9 افراد پتھروں کے نیچے مرے پڑے تھے۔ حضرت صالح علیہ السلام کو اونٹنی کے قتل کا بڑا غم تھا اور اب اتمام حجت ہو چکا تھا۔ اللہ تعالیٰ کے وعدے کے مطابق اب عذاب آنا ہی تھا، لہٰذا حضرت صالح علیہ السلام نے اپنی قوم کو مطلع فرمایا کہ اب تمہارے پاس عیش و عشرت کے لیے صرف 3 دن بچے ہیں، اس کے بعد ایک سخت عذاب تم پر نازل ہوگا۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جب انہوں نے کونچے کاٹ ڈالے تو صالح علیہ السلام نے کہا کہ اپنے گھروں میں 3 دن اور فائدے اٹھاؤ، یہ وعدہ جھوٹا نہیں ہے۔ حضرت صالح علیہ السلام کی بات سن کر وہ لوگ ہنسی مذاق کرنے لگے کہ یہ 3 دن ہم کیسے گزاریں گے۔ حضرت صالح علیہ السلام نے فرمایا، پہلے دن تمہارے چہرے زرد ہو جائیں گے، دوسرے دن رنگ سرخ ہو جائے گا اور تیسرے دن تمہارے چہروں پر نحوست پوری طرح عیاں ہو جائے گی، یعنی وہ سیاہ پڑ جائیں گے، اور چوتھے دن تم پر قہر الہی نازل ہوگا۔ اور پھر جب تینوں دن ایسا ہی ہوا تو وہ خوف زدہ ہو گئے اور انتظار کرنے لگے کہ اب کس قسم کا عذاب نازل ہونے والا ہے۔ ابھی چوتھے دن کا سورج طلوع ہوا تھا کہ آسمان سے ایک بہت تیز چیخ کی آواز چنگاڑ کی صورت میں بلند ہوئی، جس نے ان کے کانوں کے پردے پھاڑ دیے، دل دہلا دیے۔ چیخ کی آواز کے ساتھ ہی ان کی روحیں جسموں کا ساتھ چھوڑنے لگے اور وہ اپنی اپنی جگہوں پر اوندے پڑے سسک سسک کر ختم ہونے لگے۔ کچھ ہی دیر میں لاکھوں افراد پر مشتمل نہایت قوی اور طاقتور قوم جانوروں کے کھائے ہوئے بھوسے کی طرح ڈھیر ہو چکی تھی، اور کفر و شرک میں مبتلا غرور اور تکبر میں ڈوبے لوگوں کا شاندار اور بارونق شہر خاموشیاں میں تبدیل ہو کر ہمیشہ کے لیے عبرت کا نشان بن گیا۔ اللہ تعالیٰ کا قرآن پاک میں ارشاد ہے، اور جن لوگوں نے ظلم کیا تھا ان کو چنگاڑ کی صورت میں عذاب نے آ پکڑا تو وہ اپنے گھروں میں اوندے پڑے رہ گئے، گویا کبھی ان میں بسے ہی نہ تھے۔
सुन रखो कि समूद ने अपने परवरदिगार से कुफ्र किया, और सुन रखो समूद पर फटकार है। अल्लाह ताला ने इस अजाब से हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम और उन पर ईमान ले आने वालों को महफूज रखा। चनांचे अल्लाह ताला ने फरमाया, जब तुम्हारा हुक्म आ गया तो हमने सालिह को और जो लोग उनके साथ ईमान लाए थे उनको अपनी मेहरबानी से बचा लिया और उस दिन की रुसवाई से महफूज रखा। बेशक तुम्हारा परवरदिगार ताकतवर और ज़बरदस्त है। तो ये थी दोस्तों कौम समूद के अंजाम के बारे में कुछ मालूमात। अगर आप लोगों को हमारी वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि हम आप लोगों के लिए ऐसे दिलचस्प और मालूमाती वीडियोस लाते रहते हैं। बहुत शुक्रिया।